मैं सिंगिंग भी करती थी, मॉडलिंग भी करती थी, लड़कों के साथ, दोस्तों के साथ वीडियोस भी बनाती थी। लेकिन मैं एक दिन गई इस्लामाबाद शूट पे, मैं आके सो गई और जब मैं सोई ऐसा ख्वाब आया कि क़यामत आ गई है, नफ्सा नफ्सी का आलम है, आसमान रेड हो गया है और ज़मीन पर कदम नहीं रखा जा रहा और हर इंसान मैदान अरफात की तरफ भाग रहा है और एक आवाज़ आती है कि अब सूर फूंक दिया गया है और अल्लाह फरमाता है कि तुमने जो दुनिया में कमाया है आज तुम्हें उसका सिला मिल जाएगा। मैं उस ख्वाब से डर के उठी। मैं एसी वाले रूम में सोई हुई थी, मेरा सारा जिस्म पसीने से शराबूर था और मेरी आंखों में आंसू थे और ऐसा खौफ तारी था कि ये सब कुछ मैंने अपनी जागती आंखों से देखा है। मैंने अपने अकाउंट से वीडियोस कुछ डिलीट की और मैंने मुसल्ला बिछाया और मैं सजदे में गिर गई। अल्लाह से माफी मांगी, अल्लाह ने मुझे हदायत दी। सबसे बड़ा कमाल अल्लाह ताला की जात का। अल्लाह तुम्हें इज्जत देना चाहता है, तुम जिल्लत के रास्ते को छोड़ दो। मैंने छोड़ दिया वो जिंदगी को, खुदा हाफिज कह के इस नई ज़िंदगी में कदम रखा और मैं आज नातें पढ़ती हूँ, महफिल मिलाद पढ़ती हूँ थी। अभी भी इंस्टा पे कुछ शूट्स पड़े हुए होंगे। मैं सब कुछ करती थी, मेरी भी लग्जरी लाइफ थी, मैं सब कुछ एंजॉय करती थी, लड़कों के साथ, दोस्तों के साथ वीडियोस भी बनाती थी। लेकिन मैं एक दिन गई इस्लामाबाद शूट पे, मैं शूट से वापस आई, तकरीबन मुझे रात के 12 बजे मैं वापस आई। मैं आके सो गई और जब मैं सोई तो मुझे ख्वाब में ऐसा ख्वाब आया कि क़यामत आ गई है, नफ्सा नफ्सी का आलम है, आसमान रेड हो गया है और ज़मीन पर कदम नहीं रखा जा रहा और हर इंसान मैदान अरफात की तरफ भाग रहा है और एक आवाज़ आती है कि अब सूर फूंक दिया गया है और अल्लाह फरमाता है कि तुमने जो दुनिया में कमाया है आज तुम्हें उसका सिला मिल जाएगा। यानी मैंने वो ख्वाब देखा, मैं उस ख्वाब से डर के उठी और मैं जब उठी मेरी आंख खुली, मैं एसी वाले रूम में सोई हुई थी, मेरा सारा जिस्म पसीने से शराबूर था। मैं उठी और मेरी आंखों में आंसू थे और मुझ पे ऐसा खौफ तारी था कि ये सब कुछ मैंने अपनी जागती आंखों से देखा है। जो कुछ मुझे ख्वाब में नज़र आया, मैं जाग रही थी जब मैंने देखा है। मैं उठी, मैंने अपने अकाउंट से वीडियोस कुछ डिलीट की और मैंने मुसल्ला बिछाया और मैं सजदे में गिर गई। मैंने कहा अल्लाह मेरा कोई कमाल नहीं है, हदायत देने वाली तेरी ज़ात है। अगर तू मुझे हदायत देना चाहता तो मुझे हदायत दे दे। मैं ज़िंदगी से, अगर ये ज़िंदगी मेरे लिए बेहतर नहीं है, मुझे इससे निकाल दे। क्योंकि मेरे दिल में यही बात थी और ये बात अल्लाह ने ही डाली कि हमारा ये ज़िंदगी हमारा मुकाम नहीं है, हम तो मौत का इंतज़ार कर रहे हैं। अगर हम ज़िंदगी जी रहे हैं तो मौत के इंतज़ार में जी रहे हैं। अल्लाह से माफ़ी मांगी, अल्लाह ने मुझे हदायत दी। सबसे बड़ा कमाल अल्लाह ताला की ज़ात का कि उसने मुझे इस काबिल समझा कि मैं हदायत पर आऊँ, मैं ईमान पर आऊँ, मैं वैसे ज़िंदगी, कम अज़ कम अपनी ज़िंदगी को कुछ तो वैसे गुजारूँ जैसे अल्लाह ताला की ज़ात ने फरमाया है। और जब मैं वीडियोस डिलीट कर रही थी, प्रॉपर मेरे मिलियंस फॉलोअर्स होने वाले थे अकाउंट में, मुझे प्रॉपर ये आजकल आपको पता है लोग इस चीज़ के लिए, हमारी जो जनरेशन है, हम समेत तरस रहे होते हैं कि बस फॉलोअर्स बढ़ जाएं, किसी तरह से लाइक्स मिल जाएं, मिलियंस में चले जाएं, फेम मिल जाए। मुझे ये सब कुछ नज़र आ रहा था, लेकिन सबसे पहले मुझे ये नज़र आ रहा था कि अल्लाह मुझे हदायत दे रहा है। अल्लाह चाह रहा है कि मैं सीधे रास्ते पे आ जाऊँ, मेरी दुनिया बदल जाए, मेरा दिल बदल जाए। वो दिल जो गुनाहों में डूबा हुआ है, जिसे अल्लाह की कभी याद नहीं आई, वो दिल बदल जाए। मुझे अल्लाह ने बदला, मुझ पे अल्लाह ने करम किया। जब मुझे बार बार नोटिफिकेशन आ रहे थे कि आपका अकाउंट सस्पेंड कर दिया जाएगा, क्योंकि मैंने उसी टाइम तकरीबन 200 वीडियो अपने अकाउंट से डिलीट कर दी थी और बाकी भी मैंने टिकटॉक की बनाई हुई। बिल्कुल, और बाकी भी जो मेरी वीडियोस थी मैं आस्ता आस्ता डिलीट कर रही थी और मुझे मैसेज पे मैसेज नोटिफिकेशन आ रहा था टिकटॉक की तरफ से कि आपका अकाउंट सस्पेंड कर दिया जाएगा। 2 दिन के बाद मेरा अकाउंट सस्पेंड हो गया। मुझे कोई अफसोस नहीं, कोई दुख नहीं, क्योंकि मेरा अल्लाह मेरे माजी को ख़त्म कर रहा था और एक हाल में मुझे लेके जा रहा था जिसमें एक अच्छी आमिना है, जिसमें एक नात ख्वाह आमिना है, जिसमें वो आमिना है जो अल्लाह की रज़ा के लिए अपने सर के बाल नहीं दिखाती है, जो अल्लाह की रज़ा के लिए ख़ुद को पर्दे में रखती है। अल्लाह ने उसको आवाज़ दी जो गानों के लिए इस्तेमाल करती थी, वो अल्लाह ताला के और उसके महबूब की सना के लिए इस्तेमाल करती है। जब मैंने ये कदम उठाया, अल्लाह ताला की ज़ात ने मुझे अच्छे दोस्त भी दिए, अच्छे साथी भी दिए, मेरे अच्छे उस्ताद भी दिए, जिन्होंने मुझे गाइडलाइन दी, जिन्होंने मुझे गाइड किया और मैंने वो ज़िंदगी को खुदा हाफिज़ कह के इस नई ज़िंदगी में कदम रखा। और मैं आज नातें पढ़ती हूँ, महफिल मिलाद पढ़ती हूँ और मैं सोशल मीडिया पे भी हूँ और मेरा टिकटॉक अकाउंट भी है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे बड़ी इज़्ज़तों से नवाजा है। मैं इस काबिल नहीं हूँ, मुझे जितनी इज़्ज़तें उसने दी हैं। फिर 1 साल में मेरा तकरीबन 4.5 लाख फॉलोअर्स टिकटॉक पे है।
1 سال میں دوبارہ سے میں نے جو نئی زندگی شروع کی اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے مجھے عزت بھی دی, وہ عزت دی جو میں ڈیزرو ہی نہیں کرتی ہوں, پر اس ذات نے میرے لیے اتنا اچھا سوچا ہوا تھا کہ مجھے عزت بھی دے دی, مجھے مقام بھی دے دیا. کس طرح کے شوٹس کیے ہیں, فیلڈ میں گئی ہو, اس فیلڈ میں بہت کچھ برداشت بھی کرنا پڑتا ہے, اتنا آسان نہیں ہوتا یہاں پر سروائیو کرنا. کس طرح کا وہ شوٹ تھا جو کر کے آئی اور جس رات یہ سب کچھ ہوا؟ میرا وہ شوٹ بے پردگی والا تھا. میں نے پینٹ شرٹس پہنی تھی, میرے شولڈرز جو ہیں ان پہ سلیو لیس تھا. ہاں سلیو لیس تھے, اور سر پہ دوپٹہ بھی نہیں تھا, اور فل بے پردگی تھی جیسے ہماری آج کل کی ماڈلز ہیں. اللہ سب کو ہدایت دے, میں کہتی ہوں اللہ ہر کو ہدایت دے. اور میری زندگی بھی ویسی تھی جیسی آج کل کی ماڈلز اور ٹک ٹاکرز کی ہے, میں ایسی ہی بے پردہ تھی. آج یہ حجاب جو میرے سر پہ ہے یہ اللہ کی عنایت ہے, میرا کوئی کمال نہیں ہے اس میں, یہ اللہ نے مجھے عطا کیا ہے. آپ جس طرح ٹک ٹاکرز کو ہوتا ہے آج کل فالوورز کا, انسٹاگرام پہ بھی فالوورز کا, ان سب چیزوں کا, آپ کو تو سب کچھ مل گیا تھا, تو آپ جو وہ خواہش ہوتی ہے ایک آپ کی تو وہ پوری ہو گئی تھی, ملینز پر بھی جانے والے تھے, فیم بھی مل جانا تھا, کیسے اتنا بڑا حوصلہ لے آئی؟ یہ حوصلہ میرا نہیں ہے, یہ حوصلہ اللہ نے دیا, اور مجھے اللہ نے اس قابل بنایا, اور یہ سارا کمال اس کی ذات کا تھی. دل میں جب میرے اکاؤنٹ پراپر میرا بھی محنت کی ہوگی ان اکاؤنٹس پر بھی, بہت محنت کی تھی واقعی میں نے تقریباً 2 سال اس پہ محنت ہی کی ہے کہ مجھے فیم ملے, میں کروں, میں سنگنگ کروں, میرا بھی ایک نام ہو, جیسے سب کی خواہش ہے کہ ہمارا بھی نام ہو. لیکن بات یہ آ جاتی ہے کہ جب اللہ ہدایت دینا چاہتا ہے تو وہ انسان کو بتاتا ہے کہ یہ والا نام نہیں چاہیے, اور اللہ بہتر جانتا ہے کہ جو انسان, اگر میں سنگنگ کرتی تھی میں سنگر بھی بن جاتی, میں اللہ کی نافرمانیاں بھی کرتی, بے پردگی بھی کرتی, وہ ایک علیحدہ زندگی ہو جانی تھی. لیکن اللہ مجھے عزت دینا چاہتا تھا, اللہ چاہتا تھا اس کے بندے مجھے رسپیکٹ دیں, مجھے عزت دیں, اس لیے اللہ نے مجھے ان اکاؤنٹس کے ڈیلیٹ ہونے کا یقین مانے کوئی دکھ نہیں ہے, کیونکہ میرے دل میں اللہ نے یہ بات ڈال دی تھی, وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. اللہ تمہیں عزت دینا چاہتا ہے, تم ذلت کے راستے کو چھوڑ دو. میں نے چھوڑ دیا, اور مجھے کبھی نہیں ہوتا ہے, بندہ روتا ہے جی میرے اکاؤنٹ سسپینڈ ہو رہے ہیں, میرا جو فیم ہے وہ سارا خراب ہو رہا ہے, کبھی نہیں ہوا. اور یہ حوصلہ اللہ نے دیا, اور میرے دل میں جو اللہ کے فرمان کی بات آئی کہ اللہ کی فرما برداری میں ہی انسان کی بھلائی ہے, یہ اس چیز نے دیا. اور میں نے کبھی بھی اس بارے میں دکھ نہیں کیا کہ میرے اکاؤنٹس بھی سسپینڈ ہو گئے, میرا سارا وہ چیزیں ختم ہو گئی, بلکہ میں اللہ کی رضا پہ راضی ہوں اور بہت خوش ہوں کہ اس نے مجھے یہ زندگی دی. کیا لگتا ہے کہ آپ کو جو وہاں پر جو ملتا تھا ریٹرن میں شوٹس وغیرہ کے پیڈ, جو بھی آپ کو وہ پے کرتے تھے, وہ والے پیسے زیادہ اچھے ہیں, یا اب جو آپ میلاد وغیرہ پر جاتی ہو اس کے بھی آپ چارج کرتی ہو؟ اس کے چارج میرے کوئی بھی پرسنل چارج نہیں ہے کہ میں کہوں کہ مجھے اتنا دے تو میں آؤں گی. میں نے اپنی زندگی کو اللہ اور اس کے رسول کے نام پہ وقف کر دیا ہے. مجھے جو بلاتا ہے میں جاتی ہوں, میں محفلیں پڑھتی ہوں, میں دعائیں مانگتی ہوں, اور میں اللہ کی ذات کی اتنی شکر گزار ہوں کہ لوگ مجھے کہہ رہے ہوتے ہیں ہم نا ہمارے لیے دعا کریں. اس ٹائم میرے دل میں خوشی آتی ہے کہ یا اللہ تو کتنا مہربان تھا مجھ پہ, اور میں ہی غلط راستے پہ تھی. اور جب لوگ مجھے کہتے ہیں نا, ایک خوشی سی ہوتی ہے, ایک دل میں اطمینان ہے. اتنے پیسے مجھے نہیں ملتے جتنے پیسے شوٹ سے ملتے تھے, ادھر سے ملتے, اتنے پیسے نہیں ملتے, لیکن یقین مانے جتنا ان پیسوں میں مجھے سکون ہے نا ان پیسوں میں وہ سکون نہیں تھا. ایک انسان کا دلی اور دماغی سکون بھی ہوتا ہے, نہ دل کو سکون تھا نہ دماغ کو سکون تھا. وہ میں بالکل مطمئن ہوں, میرے دل کو بھی سکون ہے, میرے دماغ کو بھی سکون ہے. سب کو میرا یہ میسیج ہے, اللہ تعالیٰ کے انسانوں کے ساتھ بھلائی کا سلوک کریں اور وہ رستہ چنیں جو اللہ نے بتایا ہے. اچھا, میں نے سٹارٹنگ میں بتایا تھا کہ اس کے پاسٹ کی وجہ سے اس کے اب آنے والا جو کل ہے, جو گزر ہے, اس میں اس کو کیا کیا مشکلات ہیں, کیونکہ ہم ایک ویڈیو میں وہ سارا کچھ نہیں ایکسپلین کر سکتے, اس لیے اس کا پاسٹ دکھانا ضروری تھا کہ یہ کیا لڑکی تھی, اور اب جو یہ زندگی گزار رہی ہے اس میں اس کا پاسٹ اس کو کس حد تک زج کر ہے وہ دکھانا ضروری تھا. اس کی پرسنل زندگی کے بارے میں اب آپ کو میں نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی کہ وہ کیا ہے جس کی وجہ سے آج یہ ہم تک پہنچی ہے, اور ہم لوگوں نے اس کو کنونس کیا اس چیز کے لیے کہ پہلے ہمیں اپنے پاسٹ کے بارے میں لوگوں کو جاننا ضروری ہے کہ آپ کیا تھی, کیا کرتی تھی, اب آپ کس طرح راہ راست پر آئی. اب اس کی جو آنے والی زندگی ہے وہ آپ کو دکھائیں گے پارٹ 2 میں, جو یہ زندگی گزار رہی ہے اور جس کی وجہ سے وہ ساری مشکلات کو لے کر یہ ہمارے پلیٹ فارم تک پہنچی.